शहीद जमहूरियत मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का 18वां यौम शहादत। आलम इस्लाम की पहली खातून वज़ीर आज़म को 2007 में आज के दिन सफाक दहशत गर्दों ने लियाकत बाग रावलपिंडी में शहीद किया। बेनज़ीर भुट्टो ने आमरीत के खिलाफ तवील जिद्दोजहद की। वालिद और भाइयों की शहादत के बावजूद जमहूरियत का रास्ता तर्क न किया। सदर आसिफ जरदारी ने पैगाम में कहा, शहीद मोहतरमा ने आइन, पार्लिमान और वोट के हक के लिए जिद्दोजहद की। नौजवान इंसाफ के लिए आवाज़ बुलंद करें और उम्मीद न छोड़ें। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, बीबी शहीद आमरीत, इंतहा पसंदी और अदम बर्दाश्त के खिलाफ नाकाबिल तस्खीर अलामत रही। पाकिस्तान में जमहूरियत कभी सरेंडर नहीं करेंगी। पीपल्स पार्टी आइन, पार्लियामेंट और समाजी इंसाफ की जिद्दोजहद जारी रखेंगी। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की बरसी पर सिंध और आज़ाद कश्मीर में आम तातील। गढ़ी खुदा बख्श में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की याद में जलसे का पंडाल सज गया। जियालों और पार्टी रहनुमाओं की गढ़ी खुदा बख्श आमद का सिलसिला जारी। सदर आसिफ अली जरदारी और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी जलसे से खिताब करेंगे। खातून अव्वल आसिफा भुट्टो जरदारी का जलसे के इंतजामात का जायजा। बेनज़ीर भुट्टो शहीद और जुल्फ़िकार अली भुट्टो के मज़ारात पर हाज़री। स्पीकर कौमी असम्बली अय्याज सादी की क़यादत में हुकूमती वफ़द जलसे में शिरकत के लिए सक्खर पहुँच गया। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह, वफाकी वज़ीर तारिक फजल चौधरी और अरकान असम्बली वफ़द में शामिल। रावलपिंडी में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जाए शहादत पर दुआया तकरीब। मुल्क व कौम के लिए मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के यौम शहादत पर पैगाम। कहा, पाकिस्तान की अजीम बेटी और साबिक वज़ीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की कुर्बानियाँ और खिदमात कौम के लिए मशअल राह हैं। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी, गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर, वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल मुमताज़ राठौर का मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद को खिराज अकीदत। परियाल तालपुर, शेरी रहमान और दीगर रहनुमाओं का भी अकीदत का इजहार। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी का भी शहीद बेनज़ीर भुट्टो की खिदमात का एतराफ़। सबसे पहले तो सख्त मजम्मत करता हूँ, ख़ास तौर पे जो मुल्क को बदनाम कर रहे हैं बाहर बैठे हुए उन लोगों की, और ये धमकियाँ दे रहे हैं, खोखली धमकियाँ जो दे रहे हैं। मुझे कोई इल्म नहीं है वो पंजाब फेडरल गवर्नमेंट और पंजाब आमला की अगर जेल से मुंतकिल किया जाए, मुझे इसके बारे में कोई इल्म। PTI का जो हमेशा से रहा ना कि वो मज़ाकरात के लिए तैयार नहीं, फिर कहते नहीं बानी को रिहा करो तो मज़ाकरात करेंगे, तो खुद ही कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे हैं, और ये हमेशा से उनका वतीरा रहा है। बानी PTI की जेल से मुंतकली का कोई इल्म नहीं। PTI सीधी बात नहीं करती। तहरीक इंसाफ एक शख्स के पीछे सियासत ना करे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, बैरून मुल्क बैठे मुल्क को बदनाम करने वाले अनासर की मजम्मत करता हूँ। लोगों ने उन्हें इसलिए वोट नहीं दिया कि अवाम को तकलीफ में डालें। बीबी शहीद ने जमहूरियत के लिए लाजवाल कुर्बानियाँ दी। बीबी शहीद के कातलों को हलाक कर दिया गया। पीपल्स पार्टी और नून लीग का लंबी इनिंग्स खेलने का इरादा है। वज़ीर आज़म ने तहरीक इंसाफ को बार बार मुज़ाकरात की पेशकश की। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अय्याज सादी की सक्खर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, 28वीं तरमीम का मुझे इल्म नहीं, हमारा मकसद मुल्क को मुस्तहकम करना है। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने कहा, जमहूरियत डायलॉग से आगे बढ़ती है, डेडलॉक से नहीं। कहा, तहरीक इंसाफ की तरफ से बुरे अल्फाज कहे जाते हैं। बानी तहरीक इंसाफ शुरू से मुज़ाकरात पर यकीन नहीं रखते। बानी हुकूमत में अपोजिशन और अपोजिशन में हुकूमत करते हैं। पाकिस्तान का यमन में अमन की सऊदी और अमाराती कोशिशों की हिमायत का ऐलान। यमन की वहदत और इलाकाई सालमियत बरकरार रखने की ज़रूरत पर जोर। तर्जमान दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तान यमन में हालिया पेशरफ्त पर गहरी नज़र रखे हुए है। फरीक़ैन मुतफ़िक़ा तौर पर मुज़ाकरात के ज़रिए सियासी हल निकालें। सूरत हाल मज़ीद कशीदा बनाने के इक़दामात से गुरेज़ का मशवरा। यमन के मुस्ताफ़ी सदर मंसूर हादी और जनूबी यमन में अबूरी काउंसिल के मुसल्लह गिरोहों में कशीदगी पाई जाती है। पाकिस्तान और बहरीन इस्लामी अखुवत के रिश्ते से बंधे हैं। कमांडर रॉयल बहरीन नेवल फोर्स रियर एडमिरल अहमद मोहम्मद इब्राहिम आले बिन अली का पाकिस्तान नेवल अकेडमी की पासिंग आउट तकरीब से खिताब।
کہا دفاعی وطن کے لیے کیڈٹس کو اپنی بہترین صلاحیتیں استعمال کرنی چاہیے. پیشہ ورانہ زندگی میں کردار کی اہمیت ہے. میں بھی پاکستان نیول اکیڈمی سے فارغ التحصیل ہوں. کیڈٹس اپنی بہترین صلاحیتوں سے ملک و قوم کو فائدہ پہنچائیں. دوسرے ممالک کے کیڈٹس کو تربیت دینا پاکستان نیول اکیڈمی کے لیے قابل فخر ہے. مدعو کرنے پر پاکستان بحریہ کے سربراہ کا مشکور ہوں. پاکستان نیول اکیڈمی کراچی میں 124ویں مڈ شپ مین پاسنگ آؤٹ پریڈ. پاکستانی ورکرز کے لیے یورپ کے دروازے کھل گئے. اٹلی میں 10,500 ملازمتوں کا کوٹا مل گیا. ترجمان وزارت اوورسیز پاکستانیز کے مطابق اٹلی نے پاکستان کو آئندہ 3 سال کے لیے نوکریوں میں کوٹا الاٹ کیا. سالانہ 3500 پاکستانی روزگار کے لیے اٹلی جائیں گے. شپ بریکنگ، ہاسپٹیلٹی، ہیلتھ کیئر اور زراعت کے شعبے شامل. وفاقی وزیر اوورسیز پاکستانیز چودھری صالح حسین کی خصوصی درخواست پر اٹلی نے کوٹا جاری کیا. پاک اٹلی جوائنٹ ورکنگ گروپ کا دوسرا اجلاس فروری میں اسلام آباد میں ہوگا. صوبوں میں کارکردگی کا مقابلہ مریم نواز بڑے مارجن سے جیتیں گی. پنجاب میں اینٹی ڈرون ٹیکنالوجی سے جرائم کی شرح میں نمایاں کمی آئی. وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کی نیوز کانفرنس. کہا کچے میں آپریشنز کے لیے 4 ٹریک APCs بلٹ پروف گاڑیاں خریدی گئیں. ستھرا پنجاب پروگرام کو دنیا بھر میں سراہا جا رہا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے جو منصوبہ شروع کیا مکمل کر کے دکھایا. اسموک کنٹرول پروگرام کے تحت کسانوں کو 5000 سپر سیڈر دیے. آسان کاروبار کے لیے 6 ماہ میں 70 ارب روپے کا بلا سود قرضہ دیا. فلم ڈسٹرکٹ میں اسٹیٹ آف دی آرٹ لیبس ہوں گی. لیسکو سمارٹ میٹر منصوبے میں 6.5 ارب روپے کا مبینہ کرپشن سکینڈل. FIA لاہور کی انکوائری میں انکشاف. GM لیسکو ریکارڈ سمیت 31 دسمبر کو طلب. سمارٹ میٹرز کی خریداری اور تنصیب میں کرپشن کی چھان بین جاری. غیر قانونی طور پر 3 لاکھ سمارٹ میٹرز کا ٹھیکہ دیا گیا. پیپرا قوانین کی سنگین خلاف ورزی سامنے آ گئی. خیبر پختونخوا میں 2025 کے دوران معاشی صورتحال میں تبدیلی نہ آ سکی. ٹیکسز کی بھرمار. ہر گزرتے دن مہنگائی بڑھتی رہی. 1286 صنعتی یونٹس میں سے 300 بند. 2020 میں بنائی گئی 10 سالہ صنعتی پالیسی پر عمل درآمد نہ ہو سکا. بجلی اور گیس کی قیمتوں میں اضافہ اور لوڈ شیڈنگ جاری رہی. معاشی ماہرین کے مطابق پاک افغان بارڈر کی بندش سے بھی منفی اثرات مرتب ہوئے. کاروباری شخصیات 2026 میں معاشی بحالی کے لیے پرامید. خیبر پختونخوا حکومت کا اسکولوں میں 10,000 عارضی اساتذہ کی بھرتی کا فیصلہ. ضلع وائز اساتذہ کی تعداد اور طریقہ کار جاری. PTC فنڈ سے عارضی بھرتیوں کے لیے DOs کو ہدایات. ٹیلنٹ پول کے ذریعے اپلائی اور PTC کونسل کے ذریعے بھرتی ہوگی. ہر پرائمری اسکول میں کم از کم 4 اساتذہ پورے کیے جائیں گے. ملتان کا ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز اسپتال جدید سہولیات سے آراستہ. 2025 میں 6.5 لاکھ سے زائد مریضوں کو طبی سہولیات فراہم کی گئیں. OPD میں 5 لاکھ اور ایمرجنسی وارڈ میں 1 لاکھ سے زائد مریض رپورٹ. ماہانہ 250 سے زائد سرجریز. 3 لاکھ مریضوں کو لیب سہولیات ملی. مریضوں کو رش کی وجہ سے علاج میں تاخیر اور ادویات باہر سے خریدنے کی شکایات. اسپتال انتظامیہ کے مطابق گردے، جگر اور معدے کے امراض میں اضافہ ہوا. جدید مشینری اور ڈاکٹرز کی تعداد بڑھانے کے لیے اقدامات جاری. لاہور کی مضر صحت. فضا میں سانس لینا دشوار. دنیا کے آلودہ شہروں میں لاہور آج پھر سر فہرست. صبح کے اوقات میں ایئر کوالٹی انڈیکس 448 ریکارڈ. فضائی آلودگی پر قابو پانے کے لیے زیرو ٹالرنس پالیسی نافذ. لاہور ہائی کورٹ کا اسموک کا باعث بننے والی گاڑیوں کے خلاف بلا تفریق کارروائیاں کرنے کا حکم.